बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं ऑनलाइन डिजिटल टीवी ऑफिशियल। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। सुप्रीम कोर्ट और हुकूमत और पार्लियामेंट के दरमियान टकराव बदस्तूर जारी है और आज कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए ख़जाना ने पंजाब में आम इंतखाबात मुनक्कद करवाने के लिए सुप्रीम कोर्ट का स्टेट बैंक को 21 अरब रुपये इलेक्शन कमीशन को फराहम करने का मामला हतमी मंजूरी के लिए वापस कौमी असम्बली को भिजवा दिया है और ख़ुद कायमा कमेटी ने जो स्टेट बैंक को पैसे जारी करने का सुप्रीम कोर्ट का जो हुक्म है उसको मुस्तरद कर दिया है। आज जब इजलास हुआ था कैसर अहमद शेख की ज़ेर सदारत, तो इसमें वफाकी वज़रा नवीद कमर, आज़म नज़ीर तारड़ और वज़ीर ममलकत ख़जाना आयशा गौस पाशा के अलावा अटारनी जनरल ऑफ पाकिस्तान और स्टेट बैंक के कायम मकाम जो गवर्नर थे उन्होंने भी शिरकत की थी। और साथ ही साथ जो एक तो बताया गया कि जो सूरत हाल इस वक्त बनी हुई है उसके तनाज़ुर में जब कौमी असम्बली मना कर चुकी कि पैसे नहीं दिए जा सकते, सिर्फ पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात के लिए पैसे जब जारी होंगे जब चारों सूबों में और वफाक में एक साथ इलेक्शन होंगे। इसके बावजूद स्टेट बैंक ने यह आर्डर कैसे पास कर दिया, ये उनका इख्तियार नहीं था, जो कि उन्होंने गलत तौर पर किया, क्योंकि कंसोलिडेटेड फ़ंड है, उसका एक एक पैसा वफाकी हुकूमत की मर्ज़ी से होता है, हुकूमत का पैसा है और कंसोलिडेटेड फ़ंड को खर्च करने का इख्तियार आइन में मुतय्यन है। 2 दफ़ा अखराजात करना भी मुल्की मफाद में नहीं है, ये कहना था वज़ीर कानून का। और सुप्रीम कोर्ट के फैसले में ये मुतालबा सामने आया, तो अब ये फैसला किया गया कि मामला पहले काबीना और उसके बाद जो है वो कौमी असम्बली में रखा जाएगा। इस मौके पर गुफ्तगू की पार्लियामेंट हाउस में वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने भी, आयशा गौस पाशा ने भी और उसके बाद कैसर अहमद शेख ने भी गुफ्तगू की। तो वो गुफ्तगू भी हम इन तीनों की आपको सुनाते हैं। अपना ख्याल रखें, बहुत शुक्रिया। तारड़ साहब, क्या आज डिसाइड हुआ है आज कमेटी के इजलास में? आप भी इनवाइटी थे आज। हमें तो उन्होंने मुशावरत के लिए बुलाया था। मेरे ख्याल में एक अच्छा रास्ता निकला है कि कोर्ट ऑर्डर्स में एक्सपोज फैक्टरों के बारे में भी कहा गया है, वो आर्टिकल 84 के ताबे नेशनल असम्बली से अप्रूव होनी है। तो प्रीवियस बैकग्राउंड को सामने रखते हुए कमेटी ने ये डिसाइड किया है कि उन्होंने वज़ारत ख़जाना को ये हुक्म दिया है कि बजाय इसके ये एक ब्लैक होल क्रिएट हो और कल को इसमें कॉम्प्लिकेशंस आएँ, वो ये मामला आज कैबिनेट से अप्रूवल के बाद असम्बली में ले जाए, क्योंकि टाइम थोड़ा है और असम्बली से इसे मंजूर करवा लें तो इंशाल्लाह अच्छा रास्ता निकलेगा। ठीक, थैंक यू। चार्ज दिया नहीं है तो उसी का भेज रहे हैं ना, वो वैसे ये पॉइंट भेज रहे हैं फाइनेंस को, वो तो नहीं है ना, तो इसीलिए तो वही ऑब्जेक्शन का हो गया। तो उसको क्लैरिफाई कर रहे हैं। वो आज फाइनेंस को जाएगा, फाइनेंस फिर कैबिनेट में भेजेगी, फिर असम्बली में भी आएगा और पहले हमारे यहाँ स्टैंडिंग कमेटी से भी यही बात होगी। तो स्टैंडिंग कमेटी की डायरेक्टिव ये थी कि ये फाइनेंस को भेजा जाए, वहाँ से कैबिनेट के थ्रू यही तरीका कार है। आईनी सूरत हाल यही हमने आईनी सूरत हाल। सर, स्टेट बैंक के जो हुकाम है उन्होंने किस तरह से सुप्रीम कोर्ट को फिर ब्रीफ प्रॉपरली नहीं किया, और जबकि तरीक़ाकार आप ये बता रहे हैं स्टेट बैंक के हुकाम सुप्रीम कोर्ट के 3 जजेस के सामने मान चुके हैं कि पैसे हमारे पास हैं। वो तो आज भी आपके सामने कह रहे हैं कि उन्होंने एलोकेट किए, तो वही तो वो सुन रहे थे ना, आज सबका पॉइंट, लीगल पॉइंट सुन रहे थे। अगर नहीं किया तो हम तो दोबारा उसको रेफर कर रहे हैं। इसी वजह से तो मैंने आज कमेटी बुलाई है कि क्योंकि सुप्रीम उन्होंने बोल दिया ये, और हम समझते हैं कि उनको ये बात नहीं करनी चाहिए थी वहाँ, तो इसीलिए तो आज हमने ये कमेटी। एक बात, जब कमेटी का आप सारे मौजूद थे, लेकिन हमने तो पीछे ही पहले ही कमेटी की मीटिंग करके ये कहा था कि चार्ज एक्सपेंडिचर जो है वो नेशनल असम्बली का प्रेरोगेटिव होता है और वो खर्च करते हैं। अब क्योंकि स्टेट बैंक का गवर्नर वहाँ गए और उन्होंने एलोकेट कर दिया फंड, तो हमने न्यूज़ से जो देखा मीडिया से, तो हमने चाहा कि दोबारा इस बात को और क्लैरिटी आ जाए, तो उसको सारे हम क्लियर कर लें। आज फुल फ्लेज मीटिंग थी, हमारे स्पेशल इन्वाइटीज थे, हमें लीगल भी सारी पोजीशन लेनी थी और तमाम मेंबर्स थे तमाम पार्टियों के। तो आपने देखा कि बिल्कुल यूनानिमिटी थी, यही मामला है इसको हम। लेकिन ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का जो भी उनके ऑब्जर्वेशन है और उनका वो सारा खोपे, लेकिन वो कानूनी तौर पे होना है ना, जो कुछ भी होना है कानूनी तौर पे होना है। तो चार्ज एक्सपेंडिचर्स का आपके प्रोविजन नहीं है कोई कि किसी किस्म का खर्च किया जा सकता है। ये एक ऐसी बात है इलेक्शन के मामले में जिसमें क्लैरिटी नहीं है।
ٹھیک ہے. تو اس کی وجہ سے ہم نے دوبارہ اس کو پورا تھریڈ میں ڈسکس کیا ہے اور آج ہم بھیج رہے ہیں فائنانس منسٹری کو. فائنانس منسٹری کرے گی اپنا کیبنٹ میں ڈسکس کریں گی اور پھر اسمبلی میں. آج آپ نے دیکھا کہ ورجیز طاہر صاحب نے کہا کہ یہ ضرورت کیا تھی کہ ہم تو پہلے ہی اس بات پہ اپنی بات ڈیلیبریٹ کر چکے تھے, لیکن میں سمجھتا تھا کہ چونکہ سپریم کورٹ نے یہ ایک آبزرویشن کی ہے تو ہم دوبارہ اس کو پورا تھریڈ میں ڈسکس کریں تاکہ ان کے مطابق اور قانون کے مطابق فیصلہ ہو. تو آج یونانیمسلی آپ نے دیکھا کہ کوئی اختلاف نہیں تھا, کوئی ایک بھی جگہ سے کوئی اور نہیں آئی بات. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم ریفر کر رہے ہیں لیگل پوزیشن میں ریفر کر رہے ہیں چارج ایکسپینڈیچر, وہ ہم بھیج رہے ہیں فائنانس کے تھرو. جی پیش ہوئی تھی کہ انہوں نے وہاں اتنی بڑی اسٹیٹمنٹ اور سارے اکاؤنٹس کی تفصیل رکھ دی تھی. نہیں جی, ہم انسٹرکشنز تو ہمیں ویسے تو سپریم کورٹ اسٹیٹ بینک اپنا ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے, ان سے سپریم کورٹ نے جو انفارمیشن مانگی ہے وہ انہوں نے ایز پر ڈائریکشنز دی ہے انہیں. ایسی کوئی بات نہیں ہے, جو ڈیٹیلز پیش ہوئی ہیں وہ یقیناً اوتھینٹک ہوں گی, وہ ایز پر لا ہوں گی جو انہوں نے مانگا تھا. تو ایسی کوئی بات ہمیں نظر نہیں آ رہی کہ سپریم کورٹ نے یا اسٹیٹ بینک نے سپریم کورٹ کے کہنے پہ کی. وہ یہ کہہ رہے ہیں ایلوکیٹ کر دو, وہ صرف ایلوکیٹ کر سکتے, وہ خرچہ نہیں کر سکتے سپریم کورٹ جب تک ان کو فائنانس ڈویژن پراپر انڈیکیشن نہ دے. اور فائنانس ڈویژن اس وقت تک نہیں کر سکتا جب تک اس کو فیڈرل کیبنٹ نہ کہے, اور فیڈرل کیبنٹ کی اب مرضی ہے کہ وہ پارلیمنٹ تک لے جا رہی ہے, اور اگر پارلیمنٹ نے ہاں کہا تو الحمدللہ خرچہ ہو جائے گا, آج کا آج ہی ہو جائے گا. اور اگر کچھ اور ڈیسیشن ہوا تو پھر دیکھتی ہے پارلیمنٹ, ان کی جوائنٹ وزڈم ہے, وہ اتھارٹی ہے ان کے پاس, ہم اسی پہ ڈپینڈنٹ ہے. اور اسی اسمبلی از دی آتھرائزنگ اتھارٹی ایز پر کانسٹیٹیوشن کہ آپ کنسالیڈیٹڈ فنڈز میں سے پیسے کیسے خرچ کریں گے, وہی اتھارٹی ہے. کوئی دو اتھارٹیز نہیں ہے. اسٹیٹ بینک کے پاس کوئی اتھارٹی نہیں ہے کہ وہ پیسے ایلوکیٹ کر کے خرچے کروا دیں. فیڈرل گورنمنٹ کے پاس کوئی فائنانس ڈویژن کے پاس کوئی اتھارٹی نہیں ہے کہ ایسی اپنے طور پہ اسٹیٹ بینک کو انسٹرکشنز دے دے. وہ دے گی کیبنٹ کو, کیبنٹ لے جائے گی پارلیمنٹ میں, پارلیمنٹ سے ہم بجٹ اپروو کراتے ہیں, پارلیمنٹ سے ہم فائنانس بل اپروو کراتے ہیں, پارلیمنٹ ہر منی بل اپروو کرتا ہے, اس کے بغیر اس کی لیگل اتھینٹسٹی ہوتی نہیں ہے. تو ہم بس پارلیمنٹ پہ چھوڑتے ہیں, پھر جب پارلیمنٹ کرے گا وہ ہمارے لیے سپریم ہوگا, کیونکہ یہی کانسٹیٹیوشن میں لکھا ہوا ہے. اور پارلیمنٹ بھی پہلے فیصلہ دے چکی ہے, اگر کمیٹی اور فیصلہ دوبارہ کہتی ہے کہ فنڈ نہیں دینے, آپ لوگ کیا کریں گے؟ سپریم کورٹ نے آج تک آپ کو ٹائم دے دیکھیے, آج کا ہم اپنا کام پورا کریں گے. سپریم کورٹ کی ہمیں انسٹرکشنز ہیں. آج ہمیں کمیٹی, نیشنل اسمبلی کی کمیٹی نے بھی یہ کہا ہے کہ آپ پوری اڈیئر ٹو کریں. ہم اسمبلی بنا رہے ہیں, دوپہر میں کیبنٹ میں لے جائیں گے, شام میں اسمبلی میں لے جائیں گے, پارلیمنٹ میں لے جائیں گے اگر کیبنٹ نے کہا ہمیں لے جانے کو. اور پھر تو ہم اپنے طور پہ پوری طرح سپریم کورٹ کے آرڈرز کو پورا کریں گے. بل اس کو لے کر آتے ہیں, دیکھیں ابھی ایف ٹی اس پہ کام کرے گا, اور آج کیونکہ شام میں دوپہر میں کیبنٹ کی میٹنگ بھی ہے, انشاءاللہ ہم اسی میں لے کے جائیں گے, اور شام میں اسمبلی کا سیشن بھی ہے اسی میں لے جائیں گے, کیونکہ جو سپریم کورٹ کا آرڈر ہے وہ ہمارے لیے آنریبل ہے. ہم چاہتے ہیں کہ ہم اس کو کمپلائی کریں. ایز انہوں نے خود نے ہم سے یہ کہا ہے کہ ایز پر لا اینڈ کانسٹیٹیوشن اس کو آپ پورا کریں. ہم چاہ رہے ہیں ایز پر لا اینڈ کانسٹیٹیوشن اس کو پورا کریں. کوئی لیک آف کلیئرٹی نہ ہو, کوئی کنفیوژن نہ ہو, نہ ہم اسٹیٹ بینک کو نہ فائنانس ڈویژن کو کسی علت میں ڈالنا چاہتے ہیں. بات کلیئر ہو جائے, کیبنٹ میں چلی جائے, کیبنٹ اس کو پارلیمنٹ میں بھیج دے, اور پارلیمنٹ کلیئرلی اپنا ڈیسیجن لکھ دے, کیونکہ پارلیمنٹ از دی الٹیمیٹ اتھارٹی ٹو اسپینڈ فنڈس فرام دا کنسالیڈیٹڈ فنڈ. سپریم کورٹ